यहाँ पर रात ड्राइवरों को लूटा गया है। ये सखर पंप पे और सखर रोड के सामने गाड़ियाँ फंसी हुई हैं खैरपुर एरिए में। तो यहाँ पर ड्राइवरों को रात लूटा गया है, मोबाइल छीने गए हैं, ड्राइवरों से डकैती की गई है, वारदातें की गई हैं और वार्निंग दी गई है कि गाड़ियाँ छोड़कर भाग जाएं। सिंध हड़ताल में सिंध की कुछ शख्सियात शामिल हो चुकी हैं। ये आप देख सकते हैं सिंध के हालात। ये वीडियो ना अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उखरम खलील और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल ड्राइवर एंड व्हीकल। जी हाँ दोस्तों, तो सिंधी आ गए अपनी औकात पर। माजरत के साथ मैं कह रहा हूँ, तमाम सिंधियों को नहीं कह रहा, लेकिन सिंध वालों को ही कह रहा हूँ कि हड़ताल में जो हालात शुरू हो गए हैं, रात ड्राइवरों को लूटा गया है, ड्राइवरों को मारा गया है, मोबाइल वगैरह ड्राइवरों के जो है ना वो छीने गए हैं और ड्राइवरों के साथ ज़्यादतियाँ की गई हैं। जी हाँ, तो सिंधी भाई बैठे तो आप लोग अपने हक़ के लिए हो ना, अपने हक़ के लिए बैठे हो, तो फिर आपने ये क्या शुरू कर दिया? ये कैसा हक़ आप मांग रहे हैं कि ड्राइवरों को मार रहे हैं और ड्राइवरों से आप मोबाइल छीन के ले गए हैं, ड्राइवरों से आप पैसे छीन के ले गए हैं, तो वारदातें आपने शुरू कर दी हैं। वही अपना जो है ना भूख और भूखी औकात दिखाना आप लोगों ने शुरू कर दी है। आप लोग अगर बैठे हो हड़ताल पे तो हड़ताल करो, आप लोग अपने हक़ के लिए बैठे हो तो हक़ के लिए बैठो। आपके ऊपर चोर हुक्मरान इसलिए मुसल्लत हैं, आपके ऊपर चोर हुक्मरान इसीलिए मुसल्लत हैं कि आप ख़ुद चोर हैं। अभी आप लोग अपने हक़ के लिए बैठे हो तो ड्राइवरों की सपोर्ट करना, ड्राइवरों की जो है ना ख्याल करना, ड्राइवरों की गाड़ियों की हिफाजत करना आपका काम है। आप नहीं कर सकते तो कम से कम आप वारदात ना करें, आप डकैतियाँ ना करें। आपने ये कौन सा काम शुरू कर दिया है कि ड्राइवरों को लूटना पाटना शुरू कर दिया है? जी हाँ दोस्तों, तो रात ड्राइवर हजरातों को लूटा गया। ये मैं आपको दिखाता हूँ सबूत के साथ। ये आप गाड़ियाँ देखें पहले। ये गाड़ियाँ जो है ना खैरपुर पंप पे जो खड़ी हुई हैं, सखर पंप पे जो खड़ी हुई हैं, और रोड पे जो है ना लाइनें लगी हुई हैं गाड़ियों की, आप लाइनें देखें। और इसी लाइन से जो है ना रात ड्राइवरों के साथ डकैती की गई है, उनके मोबाइल छीने गए हैं और उनको क्या कहा गया है, मुकम्मल तफसील जो है ना मैं आपको बताता हूँ। पहले आप ये देखें, ये खड़ी हुई हैं गाड़ियाँ, आप देख सकते हैं खैरपुर सखर एरिए में। कुछ गाड़ियाँ होटल पे वो रोड के दूसरी जानिब और ये रोड के साथ। यहाँ पर रात ड्राइवरों को लूट लिया गया है, मोबाइल छीने गए हैं, पैसे छीने गए हैं और कहा गया है कि आप अपने घरों को जाएं, ट्रेन पे चढ़कर गाड़ियाँ छोड़ दें यहाँ पर, ताकि गाड़ियाँ यहाँ पर छोड़ दी जाएं और ये लोग माल उतार सकें, गाड़ियों पे वारदात कर सकें, डकैती कर सकें और डीजल निकाल सकें। तो बहुत ख़राब चल रहे हैं हालात। ड्राइवर हजरात होशियार रहें, मालिक हजरात कोई ना कोई हल निकालें पंजाब से, क्योंकि ना तो सिंध की ट्रांसपोर्ट है, ना ही सिंध की जो है ना माल है यहाँ पर, और ना ही सिंध की गाड़ियाँ हैं। बहुत नुकसान आने वाला है पंजाब को। जी हाँ दोस्तों, गाड़ियाँ आपने देखी हैं, ये सिर्फ थोड़े से टुकड़े में जो सखर के इस एरिए में खड़ी हुई हैं, जो फंसी हुई हैं रोड पे आपने देखी हैं। ये गाड़ियाँ रोड पे खड़ी हुई हैं बिल्कुल, और साथ में होटल पे चंद गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं और होटल की जगह पूरी हो गई है। तो रात को यहाँ से सिंधी हजरात ने, सिंधियों ने यहाँ से गाड़ियाँ लूटी हैं। मैं सिंधी इसलिए कह रहा हूँ कि वो सिंध में ही गाड़ियाँ खड़ी हैं और सिंधियों ने ही लूटी हैं। ट्रांसपोर्ट सिंध की नहीं है, ट्रांसपोर्ट जरदारी साहब की नहीं है, ट्रांसपोर्ट या हमारे नवाज शरीफ शहबाज शरीफ साहब की नहीं है, ट्रांसपोर्ट किसी वहाँ पर बड़े अहदेदार की नहीं है, ट्रांसपोर्ट खुर्शीद शाह की नहीं है। और सिंध की ट्रांसपोर्ट तो बिल्कुल वहाँ जो फंसी हुई है इस वक्त नहीं है। कराची में भी जो ट्रांसपोर्टर हजरात, ट्रांसपोर्टर तबका बैठा हुआ है वो पंजाब का है, और गाड़ियाँ जो फंसी हुई हैं वो भी पंजाब का है। सिंध का ट्रांसपोर्टर है ही नहीं। सिंध से चंद भरचुंडी शरीफ के ट्रांसपोर्टर हैं, उनकी गाड़ियाँ यहाँ पे लोकल चलती हैं। बाकी सिंध के सब चोर हैं, गाड़ियों से माल उतारने के लिए बने हैं, गाड़ियों को लूटने के लिए बने हैं, गाड़ियों को पाटने के लिए बने हैं, ड्राइवरों की लूट पाट के लिए बने हैं। ये चोर हैं, ये चोर हैं, ये चोर हैं। अभी गाड़ियों को जब आपने रोका है, गाड़ी जब आप अपनी हड़ताल कर रहे हैं, तो खड़ी गाड़ियों से ड्राइवरों के साथ डकैती करने का क्या मसला है? ड्राइवरों को पहले आप उठा के लेते जाते रहे खैरपुर से सकर से। बैठे तो आप अपने हक़ के लिए ना, खुदा करे आपको अपना हक़ कभी नहीं मिलेगा। आपकी ये नहर निकलेगी, आप जलीलो बर्बाद होंगे, आपकी ये जो ज़मीनें हैं ना ऐसे बंजर और बर्बाद हो जाएंगी, आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये जो आप काम शुरू कर दिए हैं, चंद अगर आपके अंदर सिंधी हैं, 100 अगर आप बैठे हैं, तो जो रात को उठ के डकैती कर रहे हैं वो आप 100 में से ही हैं। आपको पता है वो कौन है, आपको सारा पता है। या तो आप गाड़ियों की हिफाजत करें। फिर आपने ड्राइवरों को कहा है कि भाई आप अपनी गाड़ियाँ छोड़ कर यहाँ से चले जाएँ, ट्रेन ट्रैक अभी हमने बंद नहीं किया, तो ट्रेनों पे चढ़ के ड्राइवर घर चले जाएं। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ट्रेनों पे चढ़ के ड्राइवर घर चले जाएं, गाड़ियां छोड़ दें और बेनज़ीर शहीद वाला काम हो। जब बेनज़ीर शहीद हुई थी
آپ سندھیوں نے گاڑیاں جلائی تھی، آپ سندھیوں نے گاڑیاں لوٹی تھی، آپ سندھیوں نے ڈرائیوروں کو قتل کیا تھا، آپ نے ڈی اے پی اتاری تھی، آپ نے چینی اتاری تھی، آپ نے ہزار بیگ اتار کے 300 بیگ کو آگ لگا دی تھی۔ آپ خود چور ہو، آپ کے حکمران آپ کے اوپر اسی لیے چور بیٹھے ہوئے ہیں، جیسی عوام ویسے حکمران۔ میں معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں سب کو نہیں کہہ رہا، میں خود سندھ کا ہوں، میرے نانحال سندھ کے ہیں، میرے نانحال سکھر کے ہیں، میرپور برڑو کے ہیں، میرا خود سندھ سے گہرا تعلق ہے۔ میں بھی پنجاب سے بالکل نہیں ہوں، پنجاب سے میرے دادحال ہیں، نانحال میرا سندھ کا ہے، اور میں خود سندھی جانتا ہوں، سندھی بولتا ہوں، سندھ میں رہ چکا ہوں میں۔ لیکن یہ جو چیزیں آپ لوگوں نے شروع کی ہیں یہ بالکل غلط ہے، یہ بالکل زیادتی ہے۔ آپ لوگ اپنے حق کے لیے نہیں بیٹھے، آپ لوگ لوٹنے کے لیے بیٹھے، آپ لوگ ڈرائیوروں کو لوٹ رہے ہیں، گاڑیوں کو لوٹ رہے ہیں، آپ کو آپ کے حکمران لوٹ رہے ہیں، آپ کا پانی لوٹ رہے ہیں، آپ کی زمین لوٹ رہے ہیں، آپ کا حق لوٹ رہے ہیں، اور انشاءاللہ ایسے لٹتا رہے گا، کیونکہ آپ اپنے حق کے لیے نہیں بیٹھے، آپ اپنا گھر بھرنے کے لیے یہاں پر جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو پنجاب کے ٹرانسپورٹروں سے بھی میری جو ہے نا یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنے آپ کا کوئی حل نکالیں، جن کی وہاں پر گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں نا وہ کچھ نہ کچھ کریں، کیونکہ آپ نے ہی کچھ کرنا ہے، وہاں پہ کچھ نہیں ہونا۔ آپ کی گاڑیوں کے ساتھ وہی کچھ ہونے والا ہے جو بے نظیر قتل کے ٹائم ہوا تھا، جو بے نظیر کو مارا گیا تھا جب اس وقت ہوا تھا، ابھی بھی یہی ہونے والا ہے۔ یہ آپ کی گاڑیاں جلائیں گے، پنجاب سندھ کا جو ہے نا دھکے شاہی سے مخالفت بنائیں گے، یہ آپ کی گاڑیاں جلائیں گے، یہ آپ کا مال اتاریں گے، یہ گاڑیوں کے ڈیزل نکالیں گے۔ رات کو نقصان شروع ہو گیا ہے تو آگے بھی نقصان شروع ہونا شروع ہوگا۔ خدا را سر اٹھائیے، وہاں پر کوئی سیکیورٹی کا انتظام کروائیے، وہاں پر کوئی یہ سب ملے ہوئے ہوں گے، یہ پولیس ہے جو بھی ہے، وہاں کے حکمران ہے۔ ابھی 8 دن ہو چکے ہیں آج ہڑتال کو، کسی کے کان تک جوں نہیں رہیں گی، کوئی پولیس نہیں آئی، کوئی ہڑتال توڑوانی نہیں ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ غریب عوام کا، غریب طبقے کا یا نیچے کی عوام کا کام نہیں ہے، اوپر سے کسی نہ کسی کا ہاتھ ہے۔ زرداری صاحب نے جو سین کیے ہیں، زرداری صاحب نے جو ملی بھگت سے لکھ پڑھ کی ہے، تو اس نے کہا ہوگا کہ چلو بھائی میری تو لکھ پڑھ ہو گئی، آپ دباؤ جا کے، آپ جو ہے نا یہاں پہ ان کو بیٹھ جاؤ، وہاں پہ کوئی کچھ نہیں بولے گا، مسئلہ خود ہی حل کرو، میں نے پیسے کھائے ہیں، میں نے جو کچھ لیا، نہر نکلوائی ہے، جو کروایا آپ اپنا خود کرو۔ نقصان عوام کا ہوگا، سندھ کی عوام نقصان کرے گی، پنجاب کے ٹرانسپورٹر کا نقصان ہوگا، پنجاب کے ٹرانسپورٹر کی گاڑیاں جلیں گی، پنجاب کے ٹرانسپورٹر کے ڈرائیور مریں گے، پنجاب کے ڈرائیور مریں گے، پنجاب کا مال اترے گا، پنجاب کا نقصان ہوگا۔ سندھی نقصان کریں گے، سندھی نقصان کرنے سے نہیں باز آئیں گے، یہ اپنی اوقات دکھائیں گے۔ رات انہوں نے اپنی اوقات دکھائی ہے، آگے بھی یہ اپنی اوقات دکھائیں گے۔ تو خدا را ڈرائیور حضرات جو بھی وہاں پہ ہڑتالوں میں پھنسے ہوئے ہیں وہ اپنے آپ کو بچائیں، رات کو سیف جگہ پہ جائیں، یا اکٹھے ہو کے بیٹھیں، یا کوئی نہ کوئی حل نکالیں، کیونکہ مالکوں نے بھی آپ کے، اگر آپ کو خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا تو مالکوں نے بھی کچھ نہیں دینا۔ اور یہ نقصان، یہ شدید جو اتنی لمبی ہڑتال ہو گئی ہے، یہ ایک لمبا پروپوگنڈا ہے، اور لمبے نقصان ہونے والے ہیں گاڑیوں کے۔ تو خدا را اپنے لیے احتیاط کا کوئی بندوبست کریں، اپنے لیے حفاظت کا کوئی بندوبست کریں۔ اور پنجاب کے جو ٹرانسپورٹر ہیں یا جن کی گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں، ویسے تو ٹرانسپورٹر صرف ڈرائیور کوئی بول سکتا ہے کہ یہ کرو، یہ حساب زیادہ لکھ دیا، یہ نقصان ایسے کر دیا، یہ ویسے کر دیا، اب جاؤ اب بولو۔ خود کی ہڑتال کرنی ہے تو 4 دن تک تم نہیں رک سکتے، ابھی انہوں نے 8 دن سے تمہاری گاڑیاں روکی ہوئی ہیں، ابھی ڈیزل بھی نکلیں گے، ابھی مال بھی اتاریں گے، ڈرائیوروں کو بھی ماریں گے، ڈکیتیاں بھی کریں گے۔ میں تو کہتا ہوں ایک طریقے سے یہ صحیح حساب کتاب ہے، کیونکہ ڈرائیوروں کو لوٹا پاٹا تو کیا ہوا، جب آپ کا اپنا نقصان ہوگا تو آپ کو خود پتہ چلے گا۔ لیکن میں یہی دعا کرتا ہوں کہ وہاں سب کچھ ٹھیک ہو جائے، آپ لوگ بھی یہی دعا کریں اور احتیاط سے چلیں اور احتیاط کریں، گاڑیاں چھوڑ کر کہیں نہ جائیں، لیکن سب ڈرائیور حضرات اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور اپنی حفاظت خود کریں، اور اللہ پاک سے دعا ہی کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے۔ تو اللہ پاک آپ لوگوں کی حفاظت فرمائے، جو ڈرائیور بھائی وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، جو گاڑیاں وہاں پہ پھنسی ہوئی ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تمام سندھیوں کو ہدایت عطا کرائے، جو مشکل ہے ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ حافظ۔